अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इकबाल खुर्शीद। इस नशिस्त में खुशामदीद, जहां हमारे साथ इस अहद के अहम फिक्शन निगार जनाब रफ़ाकत हयात मौजूद हैं। रफ़ाकत हयात साहब अफसाना निगार हैं, नावल निगार हैं और ड्रामा नवीसी में एक अहम नाम है। रफ़ाकत के मीरवा की रातों के नाम से एक नावल शाया हो चुका है रफ़ाकत हयात का, जिसका बहुत चर्चा हुआ। उर्दू में इसको मकबूलियत मिली, कबूलियत मिली कायदीन की जानिब से, नाकिदीन की जानिब से। सिंधी में तर्जुमा हुआ, साथ ही हिंदुस्तान से भी शाये हुआ, जिसको बहुत सराहा गया। ख्वामा खां की ज़िंदगी इनका अफसानवी मजमूआ था, इनकी पहली अदबी किताब, और मेरे लिए इनका पहला तारुफ था। मीरवा की रातें हमने बाद में छपा और हम तक पहुंचा। और रफ़ाकत ड्रामा इंडस्ट्री से भी एक ज़माने से वाबस्ता हैं और तवातुर से लिख रहे हैं। तो रफ़ाकत साहब, खुश आमदीद आज की नशिस्त में। बहुत शुक्रिया इकबाल साहब कि आपने मदू किया मुझे और उसको में शरीक किया। नहीं, आपका शुक्रिया। और मैं देखने वालों को ये कहना चाहूँगा कि आज कराची में हुई है तबाहकुन बारिश और सड़कें ज़ेरे आब हैं, लोड शेडिंग का सिलसिला भी जारी है और इंटरनेट भी डिस्टर्ब है। तो शायद इसकी वजह से कहीं कहीं आपको इस कनेक्शन में कोई कमी महसूस हो, मगर हमारी कोशिश है कि हमारी बात आप तक पहुँच सके। तो रफ़ाकत, ये फरमाइएगा कि मीरवा की रातें, ख्वामा खां की ज़िंदगी के बाद आपका अगला प्रोजेक्ट क्या है? अगला प्रोजेक्ट एक नॉवेल है जो कि मीरवा की रातें से जो है वो 5-6 गुना ज्यादा मतलब तकीम है या फैला हुआ है। और इसका पहला मुसवदा मैंने 2003-4 में अमल किया था और उसके बाद जब ये मीरवा की रातें हो गया तो मैंने उसको दोबारा से निकाला और उस पर दोबारा से काम शुरू किया और काफी मुश्किलों से गुजरने के बाद अब जाकर एक सूरत बनती हुई नजर आ रही है मुझे। और लगभग उसके जो है वो 200 सफात मैंने फाइनल कर लिए हैं और उस पर काम मतलब जारी है। बहुत अच्छी खबर है कि 200 सफ़ात मुकम्मल हो चुके हैं और ज़ख़ीम नावल है। ये बताइएगा कि आपसे मुलाकात भी हमारी रफ़ाकत से रही, अफ़सानों से आगाज़ किया, मगर अब हम देखते हैं कि रफ़ाकत का ज़्यादा रुझान आपका नावल्स की तरफ है या अफ़साने भी लिख रहे हैं? जी, मैं आपसे पूछ रहा था कि अब आपका रुझान ज़्यादा नॉवेल्स की तरफ है या अफ़साने भी लिख रहे हैं? शायद एक बार मैं थोड़ा सा मंजर बताना चाहूंगा आपको। दरअसल है कि मैंने आगाज तो किया था अफसाने से और अफसाने लिखता रहा। तो मतलब 1992 से लेकर जो है वो 99 तक मेरा फोकस जो है वो अफसाने पे था। हम्म। लेकिन मैं अपने अफसाने जो है वो मोहम्मद सलीम उर रहमान साहब को गाता था हम्म। पढ़ने के लिए और उनसे मेरी अब तो किताबत थी। तो उन्होंने मुझे जो है वो है कि अफसाने पढ़ के मुझे मशवरा दिया कि आप भी अफसाने पढ़ के लगता है कि आप नॉवल के आदमी हैं। हम्म। तो आपको उस तरफ जाना चाहिए। कहानी आपकी फैल जाती है, फैली हुई होती है, फैलाव होता है उनमें। तो हम्म। उनके मशवरों को संजीदगी से लिया मैंने और फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मुख्तसर कहानी से तवील कहानी की तरफ गया और फिर तवील कहानी से जो है वो नावल की तरफ गया। सही। लेकिन जो है वो उसके बाद ये हुआ कि जब भी कोई अफसाना शुरू होता था मैं तो वो हेल्थ ये तो कुछ और चीज बनती जा रही है, सही। अफसाना नहीं बन रहा। हम्म। तो उससे मुझे एक और चीज का अंदाजा हुआ कि अफसाना लिखना और अफसाना तवातर के साथ लिखना इंतहाई मुश्किल काम है। मुश्किल काम है। और ये है कि इसके बारे में मार्केज ने बड़ी मजे की एक बात कही। उसने उससे पूछा गया है कि आपने ज्यादा अफसाने क्यों नहीं लिखे। उसने जवाब दिया है कि भाई हर अफसाने में एक आगाज होता है, एक उसका दरमियान होता है, एक का अंजाम होता है। तो बेहतर है कि मैं अफसाने के बजाय
ناول لکھوں بجائے کہ ہر مرتبہ نیا آغاز کروں، نئی کہانی شروع کروں، نیا جملہ سوچوں، تو اس سے بہتر ہے کہ میں کتاب کے بارے میں سوچوں. تو اس نے سیکھ کا بتانا جو ہے وہ آسان نہیں ہے، آسان فن نہیں ہے. اچھا یہ بالکل آغا گل سے بھی ہماری بات ہوئی، 4 ناول لکھ چکے ہیں اور افسانے بھی لکھے ہیں. وہ کہتے ہیں افسانے کے لیے زیادہ چابک دستی کی ضرورت ہوتی ہے، اور رفاقت نے بھی لگ بھگ وہی بات کی. اچھا یہ بتائیے گا، اگر ہم آپ کے فکشن کی بات کریں تو دوستوں نے پڑھنے والے انہوں نے میروا کی راتوں پہ بالخصوص یہ کہا کہ اس میں جنس کا عنصر خاصا ہے. گو کہ مجھے تو اس پہ خوشی ہی ہے، اعتراض نہیں ہے کہ جنس کے موضوع کو بھی منظر کیا گیا. لیکن کیا سبب ہے جو اعتراض کیا گیا کہ وہ آپ کے خیال میں ہمارے یہاں جنس کو ڈائجسٹ نہیں کیا گیا؟ یہ سبب ہو سکتا ہے کہ یہ سبب ہے کہ جو باؤنڈریز ہیں آپ نے اسے کراس کیا؟ میرا خیال ہے کہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ نے جو ہے وہ آگے کے بجائے پیچھے کا سفر کیا. اور اس کی مثال میں یوں دوں گا کہ پاکستان جب بنا تو منٹو صاحب لکھ رہے تھے اور بہت بے باکی کے ساتھ، بہت جرت کے ساتھ، بہت کھل کر ہر چیز پر داد کر رہے تھے، سب سیاست ہو وہ یا جنس ہو. اور یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ اردو افسانے کو یا اردو فکشن کو مزید آگے جانا چاہیے تھا. لیکن مجھے لگا کہ اردو فکشن نے اپنے بہت سی پابندیاں عائد کرنا شروع کر دی، سینسرشپ لگا دی. اور اس سینسرشپ کو عائد کرنے میں جو ہے وہ جدیدیت کی جو تحریک تھی اس کا بہت بڑا ہاتھ تھا کہ سیدھی بات نہ کہی جائے، سامنے کے حالات کو نہ لکھا جائے، اور جو حقیقی چیزیں ہو رہی ہیں آس پاس سے نظریں چرا کر ایک تجریدی انداز میں ان کو لکھا جائے. تو اس عمل میں جو ہے وہ پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہماری بیوروکریسی تھی اس کا جو رویہ رہا فکشن کی طرف، انہوں نے بھی ایسے فکشن کی حوصلہ افزائی کی جو ہے کہ زندگی کے بارے میں براہ راست بات نہ کرتا ہو اور ڈھکے چھپے الفاظ میں اور مدافعانہ طریقے سے مطلب بات کرتا ہو. اس فکشن کو زیادہ پروموٹ کیا گیا اور اس کے لیے ایک بڑا گروپ میں عمل رہا جس کے سربراہ دتہ شہاب تھے، فاق احمد صاحب ان کے ساتھ تھے، مختار مفتی صاحب تھے، بانو آپا تھی. تو ان سب نے مل کے جو ہے وہ مطلب کہ وہ راستہ جو منٹو نے ہمیں دکھایا تھا، جو بیدی صاحب نے ہمیں دکھایا تھا، اور یہ ہے کہ اس میں وسعت تھی، گنجائش بھی تھی، لیکن جو ہے وہ جدیدیت کی تعریف اور تصوف کو لا کر جو ہے وہ مطلب کا راستہ بلند کرنے کی کوشش کی گئی. ٹھیک ہے. اور یہ ہے کہ جو ہے وہ اچھا یہاں بہت سارے سننے والوں کے ذہن میں یہ بات آئے گی، اور آپ چونکہ اس پہ ظاہر خیال کر رہے ہیں کہ اگر ہم جو شہابی اسکول ہے اشفاق احمد بانو قدسیہ ان سے نظری اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن ایسی بات ہے ادب چونکہ ٹکڑوں میں ہوتا ہے، کہیں کوئی سفر نامہ لکھتا ہے، ڈرامہ لکھتا ہے، افسانہ لکھتا ہے، تو کیا اس بنیاد پہ اشفاق احمد اور بانو قدسیہ کا تمام لکھا ہوا جو کام ہے اسے رد کیا جا سکتا ہے، یا وہ کام جو اس نظریے کے تحت لکھا گیا اسے رد کیا جائے گا، اور جو اچھا ادب ہے اسے ہم تسلیم کرتے ہیں وہ ہمارا ادب ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ اشفاق صاحب اور بانو قدسیہ کا زیادہ بڑا ٹیلنٹ جو ہے وہ ٹی وی میں سامنے آیا ہے، فکشن میں سامنے نہیں آتا. صحیح. اور یہ ہے کہ جو ہے وہ ٹی وی کے لیے بھی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ ایک محبت 100 افسانے کے نام سے جو بڑی مشہور سیریز تھی جو ہم نے دیکھی، لیکن اس کے بعد پھر ہے کہ ٹی وی میں بھی وہ پٹری سے اتر گئے اور ہے کہ تلقین شاہ بن گئے وہ. یعنی کہ اشفاق صاحب جو ہے وہ زندگی بھر تلقین شاہ کا جو انہوں نے ہے کہ ایک رول ہے کہ کیا تھا ریڈیو کے لیے، اسی کو لے کے فالو کرتے رہے. حتیٰ کہ ایک چیز بتاؤں آپ کو، ایک واقعہ ہے کہ پی ٹی وی کی کوئی تقریب تھی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 1992 کی بات یا 92 93 کا بندہ.
اشفاق صاحب سے جو ہے وہ نعیم بخاری نے سوال کیا کہ اشفاق صاحب آپ نے زندگی بھر لکھا، آپ نے زندگی بھر جو ہے وہ بہت لکھا، ایسا کوئی موضوع بتائیں جس پر لکھنے کی آپ کو خواہش ہو. تو اشفاق صاحب جن کی عمر اس وقت لگ بھگ 75 یا کے آس پاس تھی، انہوں نے بہت سوچ کے جواب دیا یار نہیں، ہمارے ملک میں غربت بہت ہے اور میں نے اس کے بارے میں نہیں لکھا. تو آئی واز اسٹانشڈ یار کہ ایک افسانہ نگار جس نے زندگی بھر افسانہ لکھا ہو اسے 70-75 سال تک ملک میں غربت نظر نہیں آئی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اور اس سے بڑھاپے میں جا کے احساس ہو رہا ہے کہ بھائی غربت بہت ہے اور اس کے بارے میں بات کرنی چاہیے. آپ نے بڑی اہم بات کی. ہمارے بیشتر جو جی میں کہہ رہا تھا کہ تھوڑا سا ہم ڈائیورٹ اپنے ٹاپک سے کریں، لیکن یہ بڑا اہم سوال ہے. جیسے قدرت اللہ شہاب کا جو یا خدا ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے پہ اور تقسیم کے اندر سانحے ہوئے اور جو منافقانہ رویہ ہمیں دکھائی دیا اس پہ بہت کڑی تنقید کرتا ہے. تو اس کو بھی اس کو ہم ایک خاص کیٹیگری میں رکھیں یا اس کو ایک جو ادب ہے معیاری ادب جو ذیل بحث آتا ہے جس کو ہم سنجیدہ ادب کہتے ہیں اس سے پرکھیں؟ ہے کہ جب آپ نے لکھا تھا یا خدا، اور ان کا ایک افسانہ بھی مجھے یاد آ رہا ہے کہ بہت شاکار افسانہ تھا، ماں جی کا نام، جو کہ انہوں نے اپنی والدہ کے بارے میں لکھا. لیکن ہے کہ یہ تمام تحریریں شہاب صاحب کی مجھے لگتا ہے کہ بیوروکریسی جوائن کرنے سے پہلے کی، یا انہوں نے بیوروکریسی نئی جوائن کی ہوگی تب کی ہیں. لیکن جب انہوں نے بیوروکریسی جوائن کر لی اور بیوروکریسی کا ایک بہت اہم ستون بنتے چلے گئے تو اس کے بعد انہوں نے ایک کنٹرول ڈرامہ شروع کر دیا اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر. ٹھیک ہے. اور اس ڈرامہ کے ہم آج تک دیکھ رہے ہیں برا احمد کی فلم. میرے خیال میں اچھا یہ بتائیے گا رفاقت کہ آپ ڈرامہ بھی لکھتے ہیں اور ناول بھی، تو کیسے اپنے فن کو الگ الگ رکھتے ہیں؟ ڈرامہ میں کمرشل ایلیمنٹ ہوتا ہے. اسد محمد خان، میں دوستوں کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اسد محمد خان جن افسانہ نگاروں کو فکشن نگاروں کا نام لیا تھا انہوں نے مجھے انٹرویو دیتے ہوئے طاہرہ اقبال اور رفاقت حیات کا نام تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ اب ادب نہیں لکھا جا رہا انہیں طاہرہ اقبال اور رفاقت حیات کو پڑھنا چاہیے. تو میں یہی پوچھوں گا کہ خان صاحب نے بھی بہت کمرشل لکھا، آپ بھی کمرشل لکھتے ہیں، تو دونوں کو الگ الگ کیسے رکھتے ہیں؟ کمرشل رائٹنگ کو اور اپنے لٹری ورک کو الگ الگ کیسے رکھتے ہیں آپ؟ دیکھیے کمرشل کام آن ڈیمانڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور پاکستان میں بدقسمتی سے جو فکشن رائٹنگ ہے وہ ایک آن ڈیمانڈ کام بن کے رہ گئی ہے. اس میں اسکرین پلے جو رائٹر ہے اس کا کام محض یہ ہوتا ہے کہ وہ پروڈیوسر، ٹی وی چینل، پروڈکشن ہاؤس ان کی خواہشات کو پورا کرے، اور جیسے مطلب ان کو دکھائی دے رہا ہے کہ جیسے وہ چاہ رہے ہیں ویسے ہی کر رہے. اس حوالے سے جو ہے وہ بیدی صاحب نے بڑی ایک مزے کی بات، انہوں نے کہا کہ جب میں فلم نگری میں گیا تو ایسا لگا مجھے کہ شیش محل میں ایک کتا گھس آیا. تو یہ ہے کہ جو ہے وہ ہے کہ ہماری یہ قسمتی ہے کہ جو ہے وہ شوبز کی دنیا میں زیادہ تر جو لوگ کام کر رہے ہیں انہیں ادب کا نہیں پتا، انہیں ڈرامے کا بھی نہیں پتا، زبان کا بھی نہیں، اور جو زبان کے ساتھ اس طرح کی سلوکی ہمارا میڈیا کر رہا ہے، ہمارے ڈرامے کر رہے ہیں، شاید ہی کوئی اور کر رہا ہے، شاید ہی کوئی اور کر رہا ہو. تو یہ ایک بڑا المیہ ہے. تو اب آپ دیکھتے ہیں کہ یہ گزشتہ کچھ عرصے میں لٹریچر پڑھنے والوں کی تعداد کم ہوئی ہے گزشتہ 2 اشروں میں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کے آنے کے بعد جو چیز میں دیکھ رہا ہوں وہ ہے کہ پڑھنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے، کم نہیں ہوا. اور یہ ہے کہ کی مثال آپ دے لیں کہ خام صاحب کی زندگی جو ہے وہ 2003 میں چھپی، پہلی کتاب تھی میری، اور چھپی اور چھپنے کے بعد ریویو ہوئے اور بہت
खत्म हो गई। लेकिन जब ये बीरबल की किताबें आता है 2016 में, जबकि छोटी सी किताब है, कोई बहुत बड़ी किताब नहीं है, लेकिन जो है वो इसके हवाले से जो रद्द-ए-अमल सामने आता है और जिस तरह उसे लोग पढ़ते हैं, फिर जो मेरे आसपास के दोस्त हैं, जैसे आप हैं, आपकी किताब आई, उसके भी है कि जो एडिशन आ चुके हैं, काशिफ का नावल आया, दरवेश और कछुआ, उसका दूसरा एडिशन आने वाला है। आज का पर्चा तवात्र के साथ छप रहा है और हर पर्चे में एक दो नावल होते ही होते हैं और वो पढ़े जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि फिक्शन पढ़ने की भूख बड़ी है। ओके तो रफाकत जी कहते हैं कि फिक्शन पढ़ने की भूख बढ़ी है, और मैं दोस्तों से ये कहना चाहूँगा कि ये बात दुरुस्त है कि सोशल मीडिया ने रसाई दी है और जो लिखने वाला है उससे अपने काम को प्रेजेंट करने का मौका मिला है। और रफाकत का नावल हो या काशिफ का या आसिम भट्ट साहब का, इवन मैं मिर्जा असद बेग साहब के फिक्शन की भी बात करूंगा कि सोशल मीडिया पे वो जिस तबातों से ज़ेरे बहस आया उससे उसकी रसाई में इजाफा हुआ और उसे नए पढ़ने वाले मिले। अच्छा रफाकत ये बताइएगा कि अब आप क्या देख रहे हैं आने वाले दौर में उर्दू अदब के इम्कानात हैं वो दोबारा से अपने पैरों पे खड़ा होगा, या ये ख्याल कि अदब जो है वो अपनी मौत की समझ जा रहा है, ये दुरुस्त है? देखें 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 अदब और खास तौर से मैं फिक्शन की बात करता हूँ कि फिक्शन जो है वो अगर हम देखें तो दुनिया भर में सबसे ज्यादा पॉपुलर सिंह फिक्शन है, शायरी नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ जो है वो है कि शायरी ज्यादा मशहूर है और है कि उसमें भी जो गजल का जानरा है जो कि तहजीबी तौर पे का है कि बहुत गहरा असर हमारी साइकी पर भी है, जिसकी वजह से हम जो है वो है कि गजल को ज्यादा पसंद करते हैं और जो मतलब नसर है उस पे नहीं है। लेकिन अब जो है वो रवैये बदल रहे हैं और अब जो है वो लोग जो है वो फिक्शन ज्यादा पढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन हालात तब तक बेहतर नहीं होंगे की बात जब तक है कि पब्लिशर जो है वो अदीब की मुआशी हालत के बारे में नहीं सोचेगा और उसको बेहतर बनाने के लिए अपनी एफर्ट नहीं करेगा, अपनी खुदगर्दी के फौज से बाहर नहीं आएगा। तो है कि तब तक बहुत मुश्किल है हालात का बदलना। और ओके तो ये नाशिर वाला मामला बड़ा गंभीर है कि नाशिर भी हम ये शिकवा करते हैं और दुरुस्त है कि इस्तेसाल करते हैं, और सेल्फ पब्लिकेशन की जानिब मेरा जो आने का तजुर्बा था मैं यहाँ जिक्र करूँगा अपने दोस्त आबिद मीर का, चूँकि उन्होंने बलूचिस्तान में सस्ती किताबें छापने का जो सिलसिला शुरू किया उससे मुझे हौसला मिला और मैंने ये तजुर्बा किया। और मैं बहुत से दोस्तों को कहता हूँ कि एक बार सेल्फ पब्लिकेशन का तजुर्बा भी करके देखें, बशर्ते आपके पास वक्त है। लेकिन अभी हमारे मेहमान रफ़ाकत मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जो मेले ठेले होते हैं, अभी तो खैर कोरोना वायरस है लेकिन उससे पहले जो हो रहे थे कॉन्फ्रेंसेस मेले मुल्क भर में, आप समझते हैं कि इन्होंने फ़रोग़ अदब में किरदार अदा किया है? लोग आते हैं किताबें ख़रीदते हैं, या ये बस गैलरी के लिए है या ये डेकोरेशन के लिए होने वाला काम है? नहीं, ये है कि जिस तरह सोशल मीडिया ने जो है वो फिक्शन के फरोग के लिए एक रोल प्ले किया, उसी तरह इन फेस्टिवल्स ने भी जो है वो है कि अदीब और उसके कारी के दरमियान एक राब्ते का काम किया है और अदीबों को एक प्लेटफॉर्म मिला उससे अपनी बात कहने का ऑडियंस के सामने और एक बड़ी ऑडियंस के सामने। और ये है कि फेस्टिवल्स के से जो है वो किताबों की जो सेल है उस पर भी असर पड़ा है असर पड़ा और जो बड़ी है। लिखने वाले का ताल्लुक अपने कार्य से बहरास हुआ है। तो एक अच्छा काम है ये और इससे फायदा तो हुआ है मतलब अदीब का। फ़ायदा हुआ है और ये फ़ायदा हम चाहेंगे जारी भी रहे। तो रफ़ाकत ये बताइएगा कि आप समझते हैं कि इस वक्त हमारे यहाँ जो ख़वातीन फ़िक्शन निगार हैं वो उस तरह का फ़िक्शन लिख रही हैं जिसकी हम जो समझते हैं कि बराबरी का लिख रही हैं, या जैसे कुरतुलैन थी, इस्मत थी, जो एक ज़माने में लीड किया करती थी, मतलब सबसे बड़ी नावल निगारा हम कहते हैं कुरतुलैन को, इस्मत के अफ़साने थे और बाद में इख्तिलाफ़ के बावजूद बानो कुसिया का डंका बजा। तो आज भी जो ख़वातीन फ़िक्शन लिखने वाली हैं उनके पास वो इतनी ही क़ुव्वत से फ़िक्शन लिख रही हैं, या आप समझते हैं कि जब मैं जो है वो देखिए दो खवातीन इसमें तालीम कर दी थी आपको एक खवातीन से, एक तो हैं डॉक्टर सादिका बाख्तर मियाँ में होती हैं, उनका एक नॉवल था यहाँ कैरला में
کا نام تھا کوئی کہانی سناؤ نتاشا. کوئی کہانی سناؤ ناول نتاشا. نتاشا جی تو اسے جو ہے وہ پڑھنے کے بعد میں جان رہا کہ اتنا اچھا ناول، اتنا بہترین ناول، اور عورتوں کے پوائنٹ آف ویو کو، اوپر زندگی کے جبر کو ایک انتہائی مضبوط کہانی کی شکل میں بیان کرتا ہوا ناول، جو انڈیا سے بھی چھپا ہوگا، اس کے بعد وہ یہاں سے چھپا، لیکن اس کا ذکر نہیں ہوا. اس کے علاوہ جو ہے وہ رضیہ مشہدی صاحبہ ہیں، ان کے افسانے جو ہے وہ آج بھی چھپتے رہے، اور یہ دونوں خواتین ایسی ہیں کہ جن سے ہماری خواتین لکھنے والیوں کو سیکھنا چاہیے کہ کس طرح کہانی بنتی ہے، کس طرح زندگی کہانی میں ڈھلتی ہے. دراصل ہے کہ بیشتر خواتین نے جو ہے وہ یہ سوچ کیا ہے، اور اس طرح اس میں بہت سے مرد سوچنے والے بھی ہیں کہ ان کے اپنے خیالات، ذاتی خیالات، ذاتی سوچیں، وہی سب کچھ ہے، وہی ان کا فکشن بھی ہے. تو ایسا نہیں ہے بھائی، فکشن جو ہے وہ اپنی ذات کو ایک طرف رکھ کر ہے کہ کسی بھی آبجیکٹ کے بارے میں آپ بالکل آبجیکٹو انداز میں سوچیں اور لکھیں، اس کو اپنے آپ کو ہٹائیں، اس سے نکالیں اس سے. لیکن ہماری عورتیں اپنی ذات کو، اپنے ذاتی خیالات کو آ جاتے ہیں، اور اس سے ہے کہ وہ چیز فکشن کے بجائے کچھ اور ہی بن جاتی. اچھا، اگر ہم اپنے ذاتی خیالات کو نکال دیتے ہیں فکشن سے، تو کیا مقصدیت فوت ہو جائے گی؟ اور کیا مقصدیت فوت ہونا اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے؟ دیکھیں اقبال، یہ ہے کہ ذاتی خیالات نکالنے کی بات میں اس طرح کر رہا ہوں کہ ان کو تھوپا نہ جائے، ان کو بین السطور رکھا جائے، ان کو فن کے اندر چھپا دیا جائے، ان کو آرٹ کے طور پہ پیش کیا جائے، اندر چھپا دیا جائے. ہاں ہاں. اچھا ویسے پھر وہ جو ہے وہ ان کا اثر بھی زیادہ ہوگا. اچھا ویسے آپ مقصدیت کے فکشن میں مقصدیت کے حق میں ہیں، اس کے خلاف ہیں؟ مقصدیت ادب کی سب سے پہلی تو ہے کہ وہ ایک تفریح فراہم کرے، ایک مطلب کہ اندوز ہونے کا موقع فراہم کرے. اس کے بعد کچھ اور ہے. اس کے بعد وہ ہے کہ سماج ہے، اس میں تاریخ آ جاتی ہے، اس میں فلسفہ آ جاتا ہے، اس میں نظریات. لیکن پہلے ہے کہ اپنے پڑھنے والے کا دل لبھائے، اس کو مطلب کہ متاثر کرے. تو یہ بتائیے کہ کس کا فکشن آپ کو متاثر کرتا ہے، کس کا فکشن آپ کو لبھاتا ہے؟ اردو ادب بھی بتائیے اور عالمی ادب سے بھی کوئی نام دیں. اردو ادب میں تو ہے کہ منٹو اور بیدی صاحب کو میں 19-20 سمجھتا ہوں، مطلب ایک ہی جتنا سمجھتا ہوں، اور مجھے بیدی صاحب کئی جگہوں پہ منٹو سے آگے نکلتے ہوئے محسوس بیدی صحیح، کیونکہ ہے کہ بیدی صاحب کے یہاں ایک مطلب صبر و تحمل، ایک بردباری اور ذاتی خیالات کو فکشن کے اندر چھپانے کی جو صلاحیت ہے. پھر جو ہے وہ اردو کے اور لوگ تھے کہ جن میں مطلب جدیدیت کی تحریک تھی، اس نے بھی تھوڑا بہت متاثر تو کیا. اس میں بھی جو ہے وہ سندر پرکاش کے افسانے ہیں، برتاج نندا کے ہیں. لیکن اس کے بعد ہم دیکھیں تو نیجر مسعود صاحب ایک ایسے ادیب ہیں کہ جو متاثر کرتے ہیں، اور جو ایک افسانہ نگار کو راستہ بھی دکھاتے ہیں کہ بھائی اگر آپ نے آج کے دور میں افسانے میں نام پیدا کرنا ہے تو آپ کو اپنا ایک مخصوص طرز ایجاد کرنا پڑے گا، ایک مخصوص اسٹائل بنانا پڑے گا، ورنہ آپ نہیں سسٹین کر پائیں گے. اردو افسانہ جو ہے وہ لگ بھگ جو ہے وہ 150 سال کا ہو چکا ہے، اور اس 150 سال کے عرصے میں جو ہے وہ اردو افسانے میں بہت زیادہ تجربے ہو چکے ہیں اور بہت کچھ لکھا جا چکا ہے. تو اس کو سامنے رکھ کے جو ہے وہ پھر کچھ اور راستہ کرنے کی ضرورت ہوگی. ادب گھاٹے کا سودا ہے. ادیب جو ہے خالی کتابیں نہیں لکھ سکتا، اس کو روزگار کے لیے بھی بھاگ دوڑ کرنا پڑتی ہے. آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، ادب لکھنا ہے تو لکھیں گے، یا آپ کو سمجھتے ہیں کہ ادیب کو بہرحال
कुछ दीगर ममालिक की तरह जहाँ लिखने वाले को कुछ याफ्त का भी इम्कान होता है तो वो तवज्जो से लिख सकता है बगैर मुंतशिर हुए? पहली चीज तो है कि अदीब को मुकम्मल तौर पर आज़ाद होना चाहिए, ठीक है, और ये आज़ादी ही सबसे बड़ा मसला है अदीब का। और अगर वो जो है वो है कि मुआशी तौर पर जो है अगर उसे उसके अपने काम से कुछ याफ्त हो तो ये ज्यादा बेहतर है उसके लिए, लेकिन बदकिस्मती से हमारे यहाँ नहीं है ऐसा। नहीं क्योंकि है। क्योंकि क्योंकि वो अदीब जो एस्टेब्लिशमेंट के स्टेट के महाबयानिये के साथ जुड़ के खड़े हो जाते हैं, उनको तो फायदा बहुत मिलता है, उनको तो हर तरह की चीजें मिलती हैं, लेकिन जो स्टेट के बयानिये से इत्तेफाक नहीं करते उनके लिए मुश्किल का वक्त है। अब जिस तरह हसन मंजर साहब है, हसन मंजर साहब को मैं उर्दू का बहुत बड़ा है कि फिक्शन राइटर मानता हूँ, और बाज मकामात पे इंतजार हुसैन से भी बड़ा फिक्शन राइटर है कि मानता हूँ मैं। अब देखें कि इस मुल्क में इतना बड़ा अदीब भी ये बात कर रहा है कि हमारी किताबें बिकती नहीं है, कि छपती नहीं है। आसानी छपती क्यों नहीं है, छपती क्यों नहीं है, बिकती क्यों नहीं है, और क्या ओके जनाब, रफ़ाकत है हमारे साथ थे, मगर नेट का जैसे मैंने आपसे कहा कुछ कनेक्शन की वजह से मसला हुआ, कनेक्शन थोड़ा अभी वीक हुआ, लेकिन बहरहाल रफ़ाकत है से जो हमारी मुलाकात थी वो लगभग मुकम्मल हो चुकी है। मेरे ख्याल में रफ़ाकत हमें कुछ देर में ज्वाइन कर सकते हैं। रफ़ाकत बात कर रहे थे डॉक्टर हसन मंजर की, बहुत ही अहम फिक्शन निगार हैं डॉक्टर हसन मंजर, उर्दू का फ़ख्र है, कराची का फ़ख्र हैं, और आखिर के बरसों में अब उनके नावल को अकेडमी अदबियात की जानिब से और यूबीएल की जानिब से उनकी तख्लीक़ात को एजाज़ात से नवाजा गया। मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा के हकदार थे, और बिलाशुबा उनके यहाँ जो तनव्वु है और जो बैनुल-अक़वामी लोकेल को बयान करने का तरीका है हसन मंजर के यहाँ, वो कम ही हमें मिलता है। रफ़ाकत ने हमें ज्वाइन किया है, तो बस अब हम आखिरी सवालात की तरफ चलेंगे। रफ़ाकत, छुट्टियां गुजारनी हो तो कौन सी जगह का, शहर का इंतखाब करेंगे? कस्बे का? कराची, मीरवा, पिंडी? ओके, मेरे ख्याल में रफ़ाकत के साथ फिर हमारी कनेक्शन जो है वो थोड़ा कमज़ोर हो चुका है, और कराची के अंदर बारिशों की वजह से खासे मसाइल हैं। इस वक्त सड़कें ज़ेर आब आ चुकी हैं, और इलेक्ट्रिसिटी का प्रॉब्लम है, बिजली का प्रॉब्लम के साथ साथ इंटरनेट का भी इशू डेफिनेटली हम फेस कर रहे हैं। दोस्तों, गुज़िश्ता सेशन में हमने बात की थी, हमारे साथ थे जमील, मोहम्मद जमील अख्तर, मुतरिबा शेख, और अ, हमारे अतौर रहमान खां की जो दोस्त हैं उन्होंने ज्वाइन किया, तो उस सेशन का बहुत ही अच्छा रहते वाला लाइव सेशन था। हमारी कोशिश है कि इस तरह के सेशन हम मजीद रख सकें आने वाले वक्तों में नौजवानों के साथ, और रफ़ाकत हयात के साथ भी हम फिर किसी वक्त दोबारा गुफ्तगू करेंगे। दोस्तों, इस सेशन को मैं अब यहाँ तमाम करता हूँ, रफ़ाकत हयात से होगी फिर मुलाकात। आप सबका बहुत शुक्रिया, अगर यहाँ तक पहुँचे हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।